अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ फाइनली जानान की एपिसोड 13। आज के एपिसोड जज्बात का तूफान समझ सकते हैं आप। आज आप हिजरा की कहानी सुनने वाले हैं कि आखिर हिजरा को ऐसी क्या मजबूरी थी कि वो जासिम को छोड़ गया। और आज आपके जासिम को लेकर जो बरहमी थी, वो वाले जो जज्बात हैं वो बदलने वाले हैं। और आज आप हरमिल की मोहब्बत की झलक भी देखने वाले हैं। थोड़ी सी देखेंगे लेकिन देखेंगे ज़रूर। तो यानी उसकी वली से मोहब्बत, ठीक है। तो आज के एपिसोड दिल थाम कर पढ़िएगा। नावल बहुत ही ज़्यादा दिल धड़काने वाला है पूरा। बहुत से ऐसे मोमेंट्स आएंगे जिनमें आप खो जाएंगे, डीपली जज्ब हो जाएंगे। ये नावल जो है ये सरसरी पढ़ने वाला नहीं, ये दिल से पढ़ने वाला है और दिल से पढ़ने वालों को ये अपने अंदर कैद कर लेगा। तो मज़ीद बातें हम बाद में करते हैं। पहले मैं आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड 13, नावल जानान बाय अस्मा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। मेरी कोई बात बुरी लगी तो मैं माफ़ी चाहती हूँ यशमा अफरीदी, लेकिन मुझे जासिम के साथ जो हुआ इस पर बेहद तकलीफ़ पहुँची। एक माँ के जज्बात तुम नहीं समझ सकती। एक ऐसी माँ के जिससे उसके बच्चे को ना सिर्फ छीन लिया गया हो बल्कि उसके दिल में इतनी नफरत डाल दी गई हो कि वो लफ्ज़ माँ क्या, औरत के वजूद तक से उकता जाए, खौफ खा जाए। यशमा का दिल दहल गया। वो सामने बैठी औरत के कांपते होंठ और लरजती पलकें देख रही थी। मैं समझ सकती हूँ, इसने धीरे से दिलजोई करते सरगोशी की, मगर अगले ही लम्हे अपनी आवाज़ की लर्जिश छुपाने को निगाहें चुरा ली। नहीं यशमा, तुम नहीं समझ सकती। हिजरा की भराई हुई आवाज़ में उसके समझने की नफी की। तुमने कभी माँ बनने की तड़प नहीं झेली। तुमने कभी अपनी कोख से जुड़े बच्चे की रोने की आवाज़ को तरस कर नहीं सुना। मैंने जासिम को जन्म दिया था, उसे सीने से लगाया था, और फिर वो सब छीन लिया क्या? मेरे गुनाहों की सज़ा मेरे बच्चे ने पाई। यशमा की पलकों पर नमी तैर गई। जासिम की मोहब्बत इसकी रग रग में भरी थी। ये औरत, इसकी माँ, अपनी मजबूरियों का वज़न किस कर्ब से उठा रही थी, ये पहली बार वो महसूस कर रही थी। ऐसा क्या हुआ था हिजरा सुल्तान कि वो आपसे छीन लिया गया? और क्यों उसे आपसे नफरत हुई? क्यों वो औरतों से डरता है? यशमा चाहती थी वो माँ अब खुलकर इसे सब बताए कि अगर मरहम यशमा के पास है तो वो लगाने में बिल्कुल देर करना नहीं चाहती थी। वारिस उरगज़ई की मुझसे शादी के बदले के मामले में हुई थी। दैयत में मेरे घर वालों ने मुझे उरगज़ई खानदान के हवाले किया था। मैं सिर्फ 16 साल की थी, जिसे बचपन और बेफिक्री की दहलीज से उठाकर रवाजों और रवायात की भीन चढ़ा दिया गया था। मुझे इन लोगों से भी नफरत थी जिन्होंने मुझे अपने बेटे और इज्जत को बचाने के लिए दैयत में दे दिया, और जिनके घर में बेची गई, इनसे भी नफरत थी। मेरी जिंदगी एक पल में बर्बाद हो गई थी, तो कैसे एक नॉर्मल इंसान रह पाती? सिद्रा उरगज़ई ने मुझे नौकरानी बना लिया, हालांकि मैं वारिस उरगज़ई के निकाह में थी। नौराब उनकी भतीजी थी और वो वारिस उरगज़ई से बेहद मोहब्बत करती थी। सिद्रा उरगज़ई ने इसे पाला भी इसीलिए था कि उनकी बेटी नहीं थी तो सब अपने बड़े बेटे से उसे ब्याहना चाहते थे। मेरे वहां जाने से पहले सब ठीक था। यशमा उरगज़ई हवेली के बड़े हान वारिस उरगज़ई और नौराब की शादी की तैयारियां चल रही थी, लेकिन इस शख्स को दैयत में आई हिजरा सुल्तान जैसी नौकरानी से प्यार हो गया। हालांकि मैं उस शख्स के निकाह में थी, लेकिन खुदा गवाह है मुझे इस हवेली के हर फर्द से नफरत के सिवा कुछ महसूस ना होता था। वारिस उरगज़ई का वजूद तक मुझे नजर ना आता, ना हमारे बीच का ताल्लुक। दूसरा, सिद्रा और नौराब भी कभी वारिस उरगज़ई को मेरे सामने आने ना देती थी। मेरे भाई ने सिद्रा और फरसाद का तीसरा छोटा बेटा मारा था तो मैं काबिल कबूल होती भी कैसे? करीब आना तो बहुत दूर की बात थी। मुझे बस किसी तरह इस जहन्नम से निजात चाहिए थी। मैंने सोचा कि मैं यहाँ से भागकर किसी दारुल अमान चली जाऊं, लेकिन मेरी कोशिश हर बार वारिस उरगज़ई की मोहब्बत के सबब नाकाम हो जाती। वो सिद्रा उरगज़ई और नौराब से छुपकर किसी न किसी तरह मुझ तक पहुंच जाते थे। हिजरा सुल्तान कुछ लम्हे को रुकी, क्योंकि ये कहानी उन्हें भी अफसुर्दा कर रही थी, जबकि यशमा तो एक हर्फ पर तड़पी। मैं तुम्हें सच बताऊं तो मुझे वारिस उरगज़ई से भी नफरत थी।
انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ مجھ سے پیار کرتے ہیں، تب بھی میری نفرت کم نہیں ہوئی، کیونکہ اس شخص کے پیار کا مجھے کوئی فیض نہ ملا تھا۔ وہ ساس اور اس کی بھتیجی مجھ پر جانوروں کی طرح ظلم ڈھاتی تھی۔ میں وقتی طور پر وارث اور رضی کے جذبات کے آگے راتوں میں ہارنے لگی۔ وہ چھپ چھپ کر میرے پاس آتے، بہت سے وعدے کر کے مجھے عزت و مرتبہ اور نام دیں گے، مجھے یوز کرتے اور اندھیرا ڈلتے ہی کسی کم ظرف دعوے دار کی طرح مکر کر چلے جاتے۔ میں صرف اس لیے غریب ہوئی ان کے کہ عورت تھی، کمزور اور ان کی ملکیت میں آئی ہوئی، ورنہ اس شخص سے مجھے صرف مطلب کی بو آتی تھی۔ انہیں نوراب پسند نہیں تھی تو اس توق سے نجات کو وہ میرے من پسند وجود میں آ کر پناہ ڈھونڈتے، اور پھر سے وہی بے حسی۔ اور پھر میں امید سے ہو گئی۔ یہ خبر جیسے میری موت ثابت ہوئی ہے اشما۔ ہجرا سلطان اس جملے کو مکمل کرتی بڑا برا رو پڑی کہ یشما کو ان کے پاس آ کر بیٹھے ان کے ہاتھ پر اپنے ہاتھ کا دباؤ دے کر دلاسا دینا پڑا۔ اوہ وارث اور رضی اتنے ظالم کیسے ہو سکتے ہیں؟ آپ محبت تھی، پھر سکون بھی آپ پہنچا رہی تھی، لیکن پھر بھی انہوں نے آپ کو اپنی چھاؤں نہیں دی ہجرا سلطان۔ امید کی خبر نے تو آپ کو سدرا اور نوراب کا مزید ناپسندیدہ بنا دیا ہوگا۔ یشما اس وقت بس ہجرا کی کیفیت کو اچھے سے محسوس کر رہی تھی، تبھی لہجہ رندا ہوا تھا۔ پھر تو وہ دو میرے وجود تک کو مٹا دینا چاہتی تھی کہ کسی طرح مجھ سمیت میرے بچے کو چیر پھاڑ دیں۔ نوراب کو ڈر تھا کہ کہیں وارث اور رضی سے اپنی بچپن کی منگنی توڑ کر میرے اور میرے بچے کے نہ ہو جائیں۔ مجھے وہ کمین اور نیچ سمجھتی تھی دونوں، تو سدرا اور رضی کو بھی ڈر تھا کہ ان کا بڑا بیٹا ہاتھ سے نہ نکل جائے۔ میری امید کی خبر پر وہ دو عورتیں جانوروں کی طرح وارث اور رضی سے لڑی تھی، اتنی کہ ان کا نروس بریک ڈاؤن ہو گیا۔ ہمیشہ وہ پنچایت اور کاروبار میں مصروف رہنے والا شخص گھر کی اس سیاست سے شدید متاثر ہوا تھا۔ ان دو نے وارث کو نیم پاگل بنا دیا تھا کہ وہ مجھ سمیت میرے بچے کو ایک مصیبت کہتے کہ میرے ساتھ 2 لمحے کیا گزار لیے میں ان کے حل کا کانٹا بن گئی۔ 9 ماہ وہ میری زندگی کے اتنے دردناک تھے یشما کہ اب بھی یاد کروں تو پورا جسم درد کر اٹھتا ہے۔ ان دو عورتوں نے ہر کوشش کی میرے بچے کو مارنے کی، وارث اور رضی کو بھڑکانے کی، لیکن میرے جاسم کی زندگی تھی تو اس کے وجود کو آنچ بھی نہ آتی۔ میں مرنے کے دہانے چلی جاتی تھی، پر میری کوکھ میں موجود میرا بچہ بالکل محفوظ رہتا۔ میں نے سوچا تھا بس جاسم کو پیدا کرنے تک مشکلات ہوں گی، پھر میں وارث اور رضی کو سنبھال لوں گی، اپنی اور ان کی اولاد کے سبب انہیں پگھلا لوں گی۔ پر یہ میری صرف خام خیالی ثابت ہوئی یشما۔ وہ عورت پھر رو دی۔ یشما کی اپنی آنکھیں سرخ انگارہ ہو کر رہ گئی۔ اس نے یہ کہانی اتنی رنجیدہ امید نہ کی تھی۔ اللہ آپ کو آسانی دے ہجرا سلطان، مجھے آگے بتائیں پھر کیا ہوا؟ یشما بےتاب تھی کہ اسے جاسم کے سارے درد سننے تھے، صبر مشکل ہو رہا تھا۔ پھر کیا ہونا تھا؟ جاسم پیدا ہوا، میں نے اس کا نام خود رکھا، طاقتور مضبوط مطلب ہے اس کا۔ میں چاہتی تھی جتنی کمزور اس کی ماں ہے وہ اتنا ہی مضبوط ہو۔ مجھے پتا تھا ان دو عورتوں کو میرے وجود سے تکلیف ہے بس۔ جاسم کو وارث اور رضی کے ہوتے وہ دو کچھ نہیں کہہ سکتی تھی، کیونکہ جب جاسم کو میں نے وارث کی گود میں دیا تو وہ اپنی مجھ سے کی ہر زیادتی پر روئے تھے، لیکن تب فائدہ نہیں تھا یشما۔ اس شخص نے 9 ماہ مجھے پلٹ کر دیکھا تک نہ تھا کہ میں ان کے بچے کو پیدا کرنے جا رہی ہوں۔ مجھے کتنی ضرورت تھی اس شخص کی، مجھے نفرت تھی ان سب سے، لیکن ان 9 ماہ میں میری اپنے شوہر سے نفرت مر گئی۔ شاید میں اپنے بچے کو نفرت سکھانا نہیں چاہتی تھی، میں چاہتی تھی بھلے وہ مجھے بھول جائے پر اپنے بابا کو کبھی نہ بھولے، کیونکہ بہرحال میری طرح وہ بھی ان دو عورتوں کے ڈسے ہوئے تھے۔ میں ان 9 ماہ پریگننسی میں اپنا ہر لمحہ اللہ کو یاد کرتی تاکہ ان سب کے ظلم فراموش کر سکوں، اور تمہیں پتہ ہے میں نے ان 9 ماہ میں قرآن پورا حفظ کیا۔ میں چاہتی تھی میرا بچہ میری کوئی تکلیف محسوس نہ کرے۔ جاسم کے آنے کے بعد وارث اور رضی نے پہلی بار میرا خیال رکھنا شروع کیا۔ مجھے میرے نو مولود بچے سمیت وہ حفاظت دینے کی ٹوٹی پھوٹی کوشش کر رہے تھے، اور تم یقین کرو میں خوشی خوشی اپنے بچے کے لیے اس پر گزارا کر سکتی تھی، لیکن یہ بھی ان دو عورتوں سے برداشت نہ ہوا۔ زرناب نے زبردستی وارث اور رضی سے شادی کر لی۔
اس سے یہ دیکھا نہیں گیا کہ وارث میری اور جاسم کی طرف مائل ہو رہے ہیں۔ وہ ایک جنونی اور پاگل عورت تھی یشما، اداؤں میں عبور حاصل تھا اسے، من پسند مرد کو مٹھی میں بند کرنا اچھے سے جانتی تھی۔ میں نے تو کبھی وارث اور اگزئی کی جانب پہل کرنے کا سوچا تک نہ تھا، لیکن نوراب مجھ جیسی نہیں تھی۔ وہ وارث اور اگزئی کو اپنی جان سے زیادہ چاہتی تھی کہ اگر وہ اس سے نہ ملتے تو یقیناً خود کو مار دیتی۔ جاسم 1.25 سال کا ہوا تو نوراب بھی امید سے ہو گئی۔ یہ نوراب اور سدرا اور اگزئی کی فتح تھی، کیونکہ نوراب کو بہت کوشش کرنے کے بعد بھی کئی ماہ لگ گئے وارث اور اگزئی کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے۔ میں جو وارث اور اگزئی کو معاف کرنے کا سوچنے لگی تھی، جب وہ شخص یوں بٹا تو میرے دل سے اتر گیا یشما۔ وہ پھر خاموش ہوئی تو اس وقت ان دونوں کے چہرے درد سے رندے تھے۔ یشما کی بھی آنکھیں بھیگی ہوئی تھی، وہ ہجرا کا درد اپنے دل میں اترتا محسوس کر رہی تھی۔ اف، بے وفائی بڑی دردناک ہوا کرتی ہے۔ میں آپ کے دل سے اس شخص کا وہ اترنا محسوس کر سکتی ہوں۔ بہت مشکل سے آپ نے محبت کے بارے خود کی زخمی روح کو قائل کیا، اور وہ شخص کسی اور کا بھی سب بن گیا۔ یشما کی آواز یہ کہتے بھی گئی، آج جیسے وہ اپنی طرح کسی بے حد دکھی روح سے ملی تھی۔ تبھی آنسو بہانے میں کوئی جھجک محسوس نہ ہوئی۔ یہ اپنا پن تھا کہ ہجرا بھی پہلی بار اپنا سچ سنا رہی تھی۔ ہاں یشما، مجھے نہ جانے کس بے دہان لمحے میں اس سنگ دل سے محبت ہو گئی۔ پھر میں نے جیسے وہ محبت اپنے دل سے نوچی، وہ میں جانتی ہوں یا میرا اللہ۔ اسی دن سوچ لیا کہ جاسم تھوڑا سمجھدار ہو تو میں وارث اور اگزئی کے حوالے ان کی امانت کر کے ان کی زندگی سے نکل جاؤں گی، پر میں بھول گئی یشما کہ اب میرے دل کا ٹکڑا ہے وہاں۔ تب کچھ سمجھ نہیں آیا تھا کہ میں اپنی آبرو بچانے کا فیصلہ لینے کے چکر میں اپنی ممتا سے اپنی جان کے حصے کو محروم کر رہی ہوں۔ نیا نیا دل ٹوٹا تھا، کچھ سمجھ نہ آیا۔ میں نے نوراب کے بچے زارون اور اگزئی کی پیدائش سے چند دن پہلے ہی وارث اور اگزئی سے علیحدگی کا فیصلہ کر لیا۔ میں اس 2 سال کے جاسم کو اس کے بابا کے پاس چھوڑ کر چلی گئی۔ یشما نے تکلیف سے ہجرا کو دیکھا۔ اسے امید نہیں تھی یہ کہانی ایسے رخ بدلے گی۔ یا اللہ، آپ نے یہ کیا کر دیا ہجرا سلطان؟ 2 سال کے بچے کو چھوڑ گئی؟ آپ کیسے اسے ان بے رحم اور لاپرواہوں کے بیچ چھوڑ کر جا سکتی ہیں؟ یشما کی آنکھیں یہ سوال کرتے چھلکیں جیسے وہ جاسم کے لیے نہیں اپنے لیے لڑ رہی ہو۔ یشما، یہی تو میرا جرم بنا۔ یہ میں نے اس لیے کر دیا کہ میں وارث اور اگزئی کو بتانا چاہتی تھی ان کے بٹنے پر مجھے بہت تکلیف پہنچی ہے۔ میں بول کر نہیں کہہ سکتی تھی کہ مجھے وہ بس میرے چاہیے تھے۔ میں سمجھ رہی تھی یہ فیصلہ لے کر میں نے اپنا وقار بچایا ہے، لیکن ایک دن بھی مجھ سے جاسم کے بنا نہ رہا گیا۔ میرا دل یوں تھا جیسے کوئی دھیرے دھیرے کن چھری سے میرا کلیجہ کاٹ رہا ہو۔ میں 12 گھنٹوں کے اندر اندر حویلی واپس چلی گئی، لیکن وہاں کی وہ ہوا جو کچھ حد تک مجھ پر مہربان تھی وہ بھی مہلک ہو گئی۔ جانے ان 2 عورتوں نے وارث اور اگزئی کو کیا کہا، کیا بتایا کہ اس شخص نے مجھے گھر میں گھسنے تک نہ دیا اور میری کوئی بات سنے بنا مجھے طلاق دے دی، اور کہا کہ میرے بیٹے یا ان سے کوئی تعلق نہیں، اور یہ بھی کہ میں اب کچرا ہوں ان کے لیے۔ وہ وارث کے بدلے وارث پا چکے تھے تو میری دیت کا معاملہ بھی ختم ہو گیا یشما۔ شازیل اور وارث کا ایک بھائی اور تھا، نہایت کمینہ، اسی کے میرے بھائی کے ہاتھوں قتل ہونے پر مجھے قربان کیا گیا تھا، اور یوں میں اس گھر سے دھکے دے کر نکال دی گئی۔ نوراب اور سدرا اور اگزئی نے مجھے جاتے ہوئے بس اتنا کہا کہ اگر کبھی میں نے جاسم یا وارث سے ملنے کی کوشش کی تو وہ مجھے کچھ نہیں کہے گی، میرے بچے کو مار ڈالیں گی۔ وہ جتنی ظالم ہے مار بھی سکتی تھی۔ یوں ہماری کہانی ختم ہوئی یشما۔ مجھے دارالامان تو ملا، لیکن تب میں ایک برباد ہوئی لڑکی نہیں، ایک تڑپی ہوئی ماں بن چکی تھی۔ ان لوگوں نے جاسم کے دل میں میرے لیے نفرت ڈال دی کہ میں اسے اپنی آزادی کے لیے چھوڑ گئی۔ اس نے شاید اپنی دادی اور سوتیلی ماں کے بھیانک روپ دیکھے ہیں، تبھی وہ عورتوں سے ڈرنے لگا۔ شاید اس کے دادا اور بابا اچھے ہیں کہ وہ اب تک وہاں رہ رہا تھا۔ میں دوبارہ اس سے کبھی نہیں ملی۔ یہ تصویر بھی اس کے اسکول سے لی جب وہ 5 سال کا تھا۔ وہیں اسے دیکھتی تھی، دور سے دیکھ کر اب تک جی ہوں، لیکن حقیقت میں صرف مری ہوں یشما۔ اور دیکھو، اتنا سب ہونے کے بعد بھی میرے ہاتھ خالی ہیں۔ جب میں نے سنا کہ تم نے اسے ان لوگوں سے چھین لیا
مجھے لگا جیسے میری زندگی کا مقصد پورا ہو گیا، لیکن اب مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ تم اسے ناحق تکلیف دو گی تو وہ اور ٹوٹ جائے گا۔ اسے تکلیف مت دینا، بس یہی میرا اور اس کا انصاف ہوگا۔ ہجرا کی کہانی درد بری ہچکی پر مکمل ہوئی اور یشما اس نے دھیرے سے ہجرا سلطان کو اپنے گلے لگایا، جیسے وہ خود مسمار ہو کر بھی دوسروں کو سہارا دیتی تھی۔ اس جیسا دوسرا ملنا بہت مشکل تھا، اور ہجرا سلطان نے اپنی باقی زندگی انسانیت کی خدمت میں گزار دی۔ آج ایسی ہمت اور دلاسا پا کر خود بھی دل کھول کر رو دی۔ انہوں نے دارالامان کے تھرو ہی انسانیت کی خدمت کی اور آج وہ کئی اولڈ ہاؤس کی اونر بن چکی تھی، لیکن انہوں نے اپنے اللہ سے اپنی ہر نیکی کے بدلے بس جاسم اور اگزئی کا سکون اور آسانی مانگی تھی۔ تبھی تو جاسم اتنے برے ماحول میں پلنے کے باوجود بہت سلجھا ہوا تھا، اللہ کے قریب تھا۔ ہاں تھوڑا جذباتی تھا، اس میں اس کا قصور نہیں تھا، کیونکہ اس نے ماں سے نفرت کرنا سیکھنے میں بچپن گزارا تھا، اکیلے رہ کر خود کو سنبھالا تھا، اپنا وقار اور اپنی مضبوطی خود تعمیر کی تھی۔ تبھی یشما نے جو کیا اسے وہ پاگل کر رہا تھا، کیونکہ اسے یشما بھی عورت ذات کے ناطے بس اکتاہٹ اور چھوڑ جانے کا استعارہ ہی محسوس ہوئی۔ بچپن میں جاسم نے یہ سب دیکھا یا محسوس کیا اور یہی سوچ اس کے دل میں بیٹھ گئی کہ میری ماں نے مجھے چھوڑ دیا۔ یہ احساس اس کے اندر شدید ترک کیے جانے کا خوف پیدا کرنے کا باعث بنا۔ پھر دوسرا پوائنٹ، اس کے اندر ماں سے نفرت ڈالنے کی سازش ہوئی۔ وارث اور اکزئی کے خاندان کی ان دو عورتوں نے ہجرا کے بارے میں جاسم کے ذہن میں یہ بٹھا دیا کہ وہ خود غرض تھی، دیت سے نجات کو بس ایک بچہ پیدا کر کے پھینک گئی اور اپنی آزادی حاصل کر گئی۔ اسے سب سے نفرت تھی، یہاں تک کہ ناپسند اولاد سے بھی، اور یہ بھی کہ وہ جاسم کو نہیں چاہتی تھی۔ ان سب جھوٹوں نے جاسم کے دل میں ماں کی محبت کو بھی زہر آلود کر دیا، جبکہ اس کی زندگی میں جو کچھ ہوا وہ عورت کو ظالم، خود غرض اور چھوڑ جانے والی مطلبی مخلوق مانتا چلا گیا۔ جب بچہ اپنی زندگی کی پہلی عورت ماں سے ہی زخم کھا لے تو وہ آگے ہر عورت کو اسی زخم کی یاد دہانی سمجھنے لگتا ہے۔ جاسم کے لیے عورت بس دھوکہ، چھوڑ جانا یا کمزوری کی علامت تھی۔ وہ خود کو بچانے کے لیے سخت رویہ اپناتا رہا تھا تاکہ کوئی عورت اس پر اثر انداز نہ ہو سکے۔ جاسم کے اندر کہیں نہ کہیں ماں کی کمی کی تڑپ باقی رہی ہے، لیکن وہ تڑپ اتنی تکلیف دہ تھی کہ اس نے اسے نفرت کا لبادہ اڑا دیا، جو اسے اس وقت اس اذیت سے نجات کا واحد طریقہ دکھائی دیا۔ وہ جتنا ماں کو یاد کرتا اتنا ہی غصہ بڑھتا کہ اس نے مجھے کیوں چھوڑا۔ یہ اندرونی تضاد، لو ہیٹ کنفلکٹ ہی اسے کمزور اور عورتوں کے سامنے ڈیفینسو بنا دیتا تھا، اور اکزئی قبیلے یا پشتون روایات میں مرد کا مضبوط ہونا لازمی جزو ہے۔ جاسم نے ماں کی کمی کو ہمیشہ اپنی کمزوری سمجھا ہے، اس کے لیے عورت کمزوری سمجھا تھا، اس لیے عورت سے محبت یا نرمی دکھانا اس کے نزدیک ایک مرد کے لیے کمزور پڑ جانا ہے۔ اس لیے وہ عورتوں سے فاصلہ رکھتا ہے اور ڈرتا ہے کہ کہیں وہ اس کی کمزوری کو نہ پہچان لیں، اس پر غالب آ کر سے رنج نہ دیں۔ یشما وہ پہلی عورت تھی جس نے پہلی بار اس کے سامنے ماں والی نرمی دکھائی، اسی لیے وہ اس کے ساتھ سائمultaneously کھنچاؤ بھی محسوس کر رہا ہے اور ڈر بھی۔ اس کے آنسو جاسم کو ماں کی یاد دلاتے ہیں اور یہی چیز اسے اندر سے توڑ دیتی ہے، اور وہ قابو سے نکل کر یشما کے سامنے بے قابو ہو جاتا ہے۔ میں انہیں تکلیف نہیں پہنچاؤں گی، بچپن سے چاہتی ہوں ان کو، ان کی تکلیف نہ جان کر بھی دل اور روح پر محسوس کرتی آئی ہوں۔ کبھی ان کے سامنے نہیں گئی، لیکن مجھے وہ اسکول سے بہت پیارے لگتے تھے، من موجی سے جن کا کوئی دوست نہ تھا، بس پڑھاکو کیڑا نما بچہ۔ جیسے جیسے بڑی ہوئی میری وہ پسندیدگی بھی بڑھی، اور میں ان کو کبھی پانے کے بارے سوچ دماغ میں لاتی تک نہ تھی۔ میں نے ہمیشہ خود سے یہی کہا ہجرا سلطان کہ وہ بس خوش رہے اور میں اس شخص کو خوش دیکھ کر پوری زندگی گزار لوں، لیکن وہ ہرمل کے ساتھ خوش نہیں تھے۔ میں ہمیشہ سے ان کی خبر رکھتی آئی ہوں۔ پھر جب قسمت نے مجھے پنچایت میں فیصلے کا اختیار دیا تو میں نے سوچا بھائی تو میرا نہیں لوٹے گا، کیوں نہ لا حاصل محبت کو اپنے پاس لا کر اس کے سارے دکھ دور کروں جو دور بیٹھے میری دعاؤں سے دور نہیں ہو رہے۔ میں حیران افریدی کا مجرم زارون کو ہی سمجھتی ہوں اور خود حیران افریدی کو بھی، تو بھلا میں کسی معصوم کو کیوں سزا دوں گی؟
जासिम की ज़िंदगी में कुछ अच्छा शामिल कर सकूं, बस यही मकसद है। और जब आप वाला टकराव हुआ तब मुझे भी लगा जैसे आपका इससे कोई गहरा ताल्लुक है, और ये तलाश भी मेरे फैसले की वजह थी। मैं आप दो को एक करना चाहती हूँ। जासिम को मतलबी और जालिम लोगों से निजात देना चाहती हूँ। मेरा वजूद उनको औरतों से मज़ीद बदगुमान करने का बायस नहीं बनेगा, ये मेरा वादा है आपसे। बस उनकी ज़िंदगी में कुछ अच्छा करके जैसे आई हूँ वैसे चली जाऊँगी, यही मेरा मकसद है। यशमा ने इस माँ की तड़प की दवा की और यूं की कि इस दर्द की मारी को सच में मुद्दत बाद आराम और करार नसीब हुआ था। वो यशमा के पास आकर घाटे में ना रही थी। अपना दर्द बांट कर दिल के आबलों को भी आराम पहुंचाया और ये राहत भी कि जासिम से कोई इतना प्यार कर रहा है। छोड़ने की बात सोचोगी तो ये जासिम को औरत जात से नफरत पर मजीद उकसाना है यशमा। तुम मुझे मेरा बेटा दो या नहीं, पर तुम उसे कभी मत छोड़ना। तुम बस इसे औरत जात पर यकीन और भरोसा दिलवा दो। हर औरत पर ना सही पर कम से कम वो तुम पर भरोसा करे। उसे ये यकीन दो कि दुनिया पूरी एक तरफ और तुम एक तरफ उसकी हो। ऐसा ना हो वो तुम पर एतबार करे और तुम्हारे जाने पर फिर टूट जाए। अव्वल तो तुम्हें उसकी ज़िंदगी में शामिल नहीं होना चाहिए था अगर तुम वक्ती साथ का सोचती आई हो। अब आ गई हो तो समझो यही तुम्हारा आखिर है। उसे अगर हरमल से प्यार नहीं तो चांस है कि तुमसे मोहब्बत हो जाए। तुम एहसास दिलाओगी जासिम को जिसके लिए वो तरसा है तो ये कुदरती होगा, वो तुम्हारी तरफ खुद ब खुद माइल होगा। उसे मत छोड़ना यशमा। कम से कम दुनिया में कोई एक औरत तो ऐसी होगी जिससे वो भी मोहब्बत करेगा बिना डरे। मेरी तुमसे ये रिक्वेस्ट है यशमा। हिजरा साहिबा ने उसके दोनों नरम हाथों को जकड़कर जिस तरह मिन्नत की, यशमा सोच में पड़ गई। खुद भी कहाँ छोड़ सकती थी वो जासिम को, मगर वो शायद यशमा को कभी माफ नहीं कर सकता था उसके बकौल। मैं वादा तो नहीं करती लेकिन मैं कोशिश ज़रूर करूँगी। अगर कभी मेरा साथ उनके लिए घुटन और वाकई तकलीफ बनने लगा तो मैं खुद को अलग कर लूँगी। आप इस हवाले से मुतमईन रहें कि जासिम को मुझसे कम से कम कोई दुख नहीं पहुँचेगा। ये सब जो हमारे बीच बातें हुई ये राज है ज़रा सुल्तान। मैं कभी नहीं चाहती उनको मेरी मोहब्बत और पसंदीदगी का तब तक पता चले जब तक वो मुझे अपनी जानिब से हर सज़ा ना दे लें। जो भी है पूरे इलाके के सामने जो उनकी इंसल्ट हुई उसका बदला वो मुझसे जैसे भी लें, ये उनका हक है। यशमा की बातें इस माँ को और बेकरार कर गईं। नहीं यशमा, तुम इसे गुनहगार मत होने दो। उसे बताओ कि तुम उससे प्यार करती हो। वो बहुत अच्छा है। वो किसी से नाइंसाफ़ी नहीं करता। वो इन अपनों से भी प्यार करता है, उनके साथ बंधा है जो उसके लिए सिर्फ बेजारी और नफरत दिल में लिए हुए हैं। जासिम जब ये जानेगा कि तुम इसे चाहती हो वो ज़्यादा जल्दी तुम्हारी जानिब माइल होगा। उसे अहमियत दो, तवज्जो दो, वो दिनों में मोम हो जाएगा। मैं अपने दिल के इस टुकड़े को जानती हूँ। वो बचपन में भी बहुत प्यारा और समझदार था, हसास भी। उसे सिर्फ मोहब्बत और तवज्जो से ज़ेर कर सकती हो तुम। जब वो इस पंचायत के फैसले के पीछे तुम्हारी नीयत जानेगा तो तुम्हारा मुकाम उसके दिल में खुद ही बुलंद होगा। यशमा ने खौफज़दा होकर नफ़ी की। खुदा के लिए हिजरा सुल्तान, ऐसी खौफनाक बातें मत करें। मैं मर कर भी उनसे ये सब नहीं कह सकती। प्लीज़ आपके पास भी ये राज मेरी अमानत है। यशमा के हाथ पैर फूले देखकर हिजरा को भी एहसास हुआ कि यशमा वाकई बहुत अलग सी रूह है, इजहार तक से जिसकी जान जा सकती हो। ठीक है जैसा तुम कहो, लेकिन उसे कभी मत छोड़ना। बस इतना वादा कर लो मुझसे। वो यशमा से हर सूरत वादा चाहती थी पर यशमा वादे से खौफज़दा थी। अगर वो जासिम के लिए बाकी घुटन हुई तो भला वो कैसे इस वादे को निभा सकेगी। प्लीज़ वादे में मत जकड़े मुझे हिजरा सुल्तान। यशमा ने जैसे तासुफ से मिन्नत की कि वादों का बोझ उठाना उसकी नाजुक जान के लिए बहुत मुश्किल है। प्लीज़ यशमा मेरी इल्तिजा समझ लो। हिजरा सुल्तान जैसे कुछ सुनना और समझना ही ना चाहती थी। ठीक है, कर रही हूँ वादा, पर अगर कभी तोड़ने पर मजबूर हुई तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। यशमा ने बहुत जब्र के संग हथियार डाले थे। वो बहुत मुश्किल से दो चार थी ये वादा लेते हुए, लेकिन इस माँ को जैसे मुद्दत बाद सुकून की घड़ी मिली थी। ऐसा वक्त नहीं आएगा। मेरी दुआ है कभी तुम जिंदगी में अगर जासिम को छोड़ने का सोचो तो वो तुम्हें अपने इतने करीब कर ले कि तुम्हारे सारे उसे छोड़ने के इरादे टूट जाएं। आमीन। तुम मुझे मेरे बेटे के बाद वो दूसरी हस्ती हो जो इतनी अजीज महसूस हुई। यशमा को इतना प्यारा कैसे हो सकता है। हिजरा सुल्तान ने उसके दोनों हाथ जैसे अकीदत से चूमे। वो यशमा के लिए मुस्तरिब और नादिम करने का सबब बना। वो शर्मिंदा सी हुई।
यमाने तक को वो ऐसे अपने हाथ चूमने ना देती थी, फिर हिजरा सुल्तान को कैसे करने देती? आप कल चली जाएंगी? यशमा ने जैसे मौजू बदला। हाँ, मेरी जिम्मेदारियां बहुत हैं। खुद को ज़रूरत से ज़्यादा मसरूफ़ रखने के चक्कर में खुद का वक्त भी खो बैठी। लेकिन जाकर भी मेरा तुमसे ध्यान और राब्ता नहीं कटेगा। तुम अपनी इस जद्दोजहद की हर पल खबर देती रहना मुझे। मैं अब से जासिम के साथ साथ तुम्हें भी अपनी दुआओं में याद रखूंगी। यशमा ने नर्म मुस्कुराहट देते इस माँ की उम्मीद मांगती आंखों को सरशार कर दिया। बहुत शुक्रिया हिजरा सुल्तान। वो नम आंखों से मशकूर हुई तो हिजरा ने अपनी कलाई में पहना एक बहुत ही खूबसूरत बारीक और नफीस सा गोल्ड ब्रेसलेट उतारा। यशमा ने घबरा कर इनकार करना चाहा, पर हिजरा ने कुछ ना सुना और वो यशमा की कलाई में पहना दिया। वो लड़की इतनी खूबसूरत होकर भी कोई ज्वेलरी नहीं पहनती थी। पहली बार उसकी कलाई में कोई ज्वेलरी सजी, वो भी इंतहा की। ये मैंने अपनी बहू को दिया है, तो मना मत करो। अभी मैं कोई तोहफा नहीं लाई, पर हाली हाथ जाते अच्छा नहीं लगेगा मुझे। इसे तुम पहने रखना। सुहागन की कलाई हाली अच्छी नहीं लगती। मेरा क्या है, मैं तो आज़ाद हो गई ऐसे हर एहसास से कब की। मुझे तुमसे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए कि तुम मुझे इंसाफ दिलाओ। बस मेरे बेटे की ज़िंदगी संवार दो, मेरी भी संवर जाएगी। वारिस रुकज़ई ने मुझे सिर्फ एक तलाक दी थी। दूसरी बार देते हुए उस शख्स की ज़ुबान कांप गई थी। लेकिन मैंने 3 ही मान और समझ ली थी, क्योंकि हमारा ताल्लुक तो इसी लम्हे ख़त्म हो गया था जब उस शख्स ने नुराब से निकाह किया, उसे छुआ। मेरे लिए एक तलाक पर ही सब खत्म हो चुका था, और अब मेरे लिए सिर्फ मेरे बेटे की ज़िंदगी और खुशी अहम है। यशमा ने उनका तोहफा पहन लिया और इस औरत का दुख भी सुना। वो सोच रही थी काश वो इस औरत के लिए भी कुछ कर सके, ज्यादा नहीं तो इतना ही सही कि वारिस रुकज़ई इस औरत से माफ़ी मांगे। शायद हिजरा सुल्तान का यही इंसाफ था। वो कुछ देर हिजरा के पास बैठी, फिर उन्हें आराम का कहे चली गई। अभी दिल बस यमाने की गोद में जाकर सर रखने का कर रहा था। यमाने भी सो नहीं पा रही थी। गुल को कब से कह रही थी यशमा से बात करवाए, लेकिन यशमा के लिए ये मामला भी अहम था। तभी निकलते ही इसने गुल को अपने कुछ देर घर आने का बताया, जिससे यमाने कुछ पुरसुकून हुई। यशमा पहले कुछ देर निदा के घर गई, लेकिन तब तक एहरान यूसुफजई जा चुका था। इसने निदा की माँ के पास बैठी कुछ देर उनका भी दिल हल्का किया, फिर वो ज़ोहरा के इसरार पर ही वापस आफरीदी हवेली पहुंची। रात के 10 बज रहे थे और सब सो चुके थे, मगर गुल उसके इंतज़ार में अपना आराम एक तरफ किए जाग रही थी। यशमा ने गाड़ी पार करते उतरकर एक बार जासिम को कॉल की कि उसकी फिक्र में वो अभी भी बंधी थी, जो बड़ी मुश्किल से सोया था। लेकिन यशमा की कॉल पर फिर सुलग उठा। कम से कम सोने तो दो मुझे, अब भी ना सोया तो सर फट जाएगा मेरा यशमा। वो फोन उठाए जागी सोई कैफियत में बड़बड़ाया। माजरत चाहती हूँ आपके आराम में अपना नाक घुसाने के लिए मिस्टर सड़ू, लेकिन इतना बता दीजिए कि बुखार उतरा या नहीं। मेरी जान पर एहसान होगा ये आपका। वो खुद को याद दिला चुकी थी कि जासिम से नरमी नहीं बरतनी, पर ऐसे तपाने वाले काम वो कर ही ना सकती थी। आवाज में दुनिया जहां की नरमियां खुद ही सिमट रही थी। उतरा नहीं, पर हल्का हो गया है। अब एहसानमंद समझना खुद को मेरा सारी उम्र। जाओ अपने काम करो बीबी, कभी मेरी जान बख्श भी दिया करो। अच्छी बात ये थी वो लड़े बिना बस मुकाबलेबाजी से जवाब दे रहा था, जिसकी थोड़ी खुशी यशमा को हुई। जबकि जासिम तो जानता था वो बचपन से आशिक है इस पर, बस यही सोच आड़े आकर इसे इंसानी बना गई। बख्श दी जान, सुकून की नींद सोए। वो नरमी और प्यार से कहकर कॉल तो काट गई, फिर खुद को कोसा कि ऐसे नहीं कहना था। और वो जो नींद सी महसूस कर रहा था, कटी काल पर स्क्रीन को घूरने लगा। इस लड़की के साथ कोई बड़ा जुल्म करना पड़ेगा ताकि इसे दूसरों पर गुस्सा करना और चीखना तो आए। निकम्मी मखलूक। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाता फोन एक तरफ रखे तकिए में मुंह दे गया, लेकिन यशमा अपनी नरमी पर मुस्कुराती। तड़पाओगे, तड़पा लो। हम तड़प तड़प कर भी तुम्हारे गीत गाएंगे। ठुकराओगे, ठुकरा लो। हम ठोकर खाकर भी तुम्हारे दर पे आएंगे। वो हवेली पहुंची तो गुल मुंतजिर थी। फौरन उठकर उस तक आई ताकि बैग, चादर और फोन ले सके। खूरे थक गई है ना? गुल को उसकी थकी सूरत देखते रोना आया तो यशमा मध्यम सा मुस्काई। ठीक हो जाऊंगी अभी। ये माने की गोद बहुत बुरी तरह जा रही हूँ। तुम अभी खाना गर्म मत करना, शायद मैं उनकी गोद में सर रखे ही सो जाऊं। तो फिर बता दूंगी जाकर। तुम ये सब मेरे रूम में रखो और खुद भी जाकर सो जाओ। अगर खाना नहीं खाया तो खाकर सोना गुल, वरना बहुत बुरा डांटूंगी।
यशमा ने उसे ताकीदों की फहरिस्त थमाई तो गुल मुंह बना गई, क्योंकि इसे रात यशमा के साथ ही खाना खाना पसंद था। अकेले ना खाना पड़े तो अक्सर वो गोली करा जाती थी। ओके हूरे, खा लेती हूँ। वो थप थप करती मुंह बिगाड़े से गई तो यशमा मुस्कुरा दी। फिर वो सीधी यमाने के कमरे में गई, जहां वो अब भी छोटी छोटी सूरतें जो हिफ्ज याद थी उनका जुबानी विर्द करती, तकिए से टेक लगाए नीम दराज लेटी थी, जब यशमा दबे पांव अंदर आई और चुपके से मैट्रेस के दाएं तरफ बैठे लेट कर अपना सर दादी जान की गोद में रख गई। यमाने ने बंद आंखें खोलते थका सा मुस्कुराते सारी दुआओं को यशमा के सीने पर फूंका और उसके माथे पर हाथ फेर कर झुकते बोसा दिया। और यमाने के इतने से अमल ने यशमा के वजूद में दर्द करती रूह को आराम पहुंचा दिया। मेरी जान, मेरे दिल का सुख, मैंने आज पूरा दिन सोचा कि थोड़ी देर ही सही मैं तुमसे बदगुमान कैसे हो गई, कैसे मैंने अपनी ही तरबियत और अपने ही अक्स को नाराज नजरों से देखा, खुद से महरूम किया। मुझे माफ कर दो यशमा। यमाने का यूं शर्मिंदा होना इसे बिल्कुल अच्छा न लगा। आप मेरा सब कुछ है यमाने, मैं कोई गलती करूं तो आपका फर्ज है बाज पर्स करने का। इसमें शर्मिंदा होने या अफसुर्दा होने की कोई ज़रूरत नहीं। आप भले जितनी ऊपर ऊपर से हवा हो लें, आप मेरे साथ होती हैं, मुझे पता है। छोड़ें ये सब। मुझे दुख होगा कि आप अफसुर्दा हुई अगर। वो उनके सुकून की ख्वाहिशमंद थी, तभी नहीं चाहती थी यमाने ऐसा सोचे। मेरा बच्चा, मेरे जीते जी तुम्हें कोई छू भी नहीं सकता। तुम हर जंग में मुझे साथ पाओगी। यमाने ने इसे अपनी आगोश की तसल्ली दी, क्योंकि ये यशमा के लिए सबसे बड़ी थी। यमाने, क्या आपको पता है जासिम और अगज़ी की मां नूराब नहीं है? यशमा के सवाल पर यमाने के चेहरे पर जैसे दर्द का साया लहराया। शायद यमाने ने भी औरंगज़ेई वालों के मजालिम सुन रखे थे। हाँ, छोड़ गई थी ना वो जासिम को। यमाने की दर्द भरी सरगोशी पर यशमा ने हसीयत से नफ़ी की और यमाने को आज हिजरा से अपनी मुलाकात और हर बात बताई, जिसको सुनने के बाद यमाने भी पथरा कर रह गई। ओ मेरे खुदा! यमाने का दिल सच में दहल उठा था। कमज़ोर और जुल्म सहने वाली औरतों के लिए जंग लड़ते लड़ते मैं एक ऐसी औरत की दर्दनाक कहानी तक जा पहुंची यमाने, जिसने इस शख्स को जन्म दिया है, जिसे मैंने अपने सारे असूल मार कर इस लम्हे चाहा जब मुझे चाहत लफ्ज़ का मतलब भी पता न था। वो पहले ही दुनिया जहां का सताया जासिम और अगज़ी की कहानी सुनने के बाद कि उसकी माँ कौन थी, क्यों छोड़ गई, मुझे खुद को समेटने का हक और इजाज़त देगा, उसे हर राह चलता इस्तेमाल करके गुजर जाता है और वो उनके कदमों की उड़ी धूल देखता रह जाता है। क्या वो कभी मुझे जान-आन कहेगा? क्या उसके मामले में मेरी लड़ी जंग में सब जायज़ हो सकता है? यशमा के इन सवालों पर यमाने भी जैसे दर्द में उतर कर रह गई। वो तुम्हें जान-आन कहे ना कहे, मानेगा ज़रूर एक दिन मेरे दिल के टुकड़े। तुमने जो नीयत बांधी और जो सोचा, अल्लाह तुम्हें इसमें सुरखरू करेगा। मैं जानती थी मेरी यशमा जो भी करती है उसके पीछे वजह होती है। अल्लाह तुम्हें हिम्मत और आसानी दे। यमाने की दिलजोई और साथ मिला था, अब यशमा के लिए कुछ भी नामुमकिन न रहा। वो मुस्कुराई, उसकी ठंडी दिल और रूह सहलाती मुस्कुराहट ने यमाने का दर्द भी निगल लिया। इंशाल्लाह मैं आपकी गोद में सर रख कर कुछ घंटे सो रही हूँ यमाने, मुझे 1 बजे जगा दीजिएगा, नमाज रहती है मेरी इशा की। वो इस वक्त बेहद थकी थी, तो यमाने ने भी उससे आसानी पाने दी। ठीक है मेरा बच्चा, मैं तहज्जुद से पहले जगा दूंगी, सुकून से सो जाओ। यमाने वैसे भी उसके बालों में जब भी हाथ फेरती थी, नींद इस लड़की पर माँ की तरह मेहरबान हो जाती थी। जिंदगी मेहरबान ना सही, इस पर यमाने के सबब नींद मेहरबान होती थी, तो यही काफ़ी था। रात का सन्नाटा चारसू फैला था। रूम की खिड़की से छनकर आती ठंडी हवा के बावजूद हरमल का दिल बोझल सा था। वो कई बार फोन हाथ में उठाकर रख चुकी थी, मगर आखिरकार दिल के हाथों मजबूर हो गई। नम आंखों के साथ कोई नंबर मिलाया। दूसरी बेल पर ही फोन दूसरी ही बेल पर उठाया गया। दूसरी तरफ वहाब सिकंदर का खास आदमी दिलावर था। जी बीबी हरमल, दिलावर ने हैरानी से लब्बैक कहा कि अक्सर वो ख्वाब का पूछने के लिए दिलावर को छुप छुप कर कॉल किया करती थी, क्योंकि खुद को और ख्वाब को तो उसने कसम और वादों में सालों से जकड़ा हुआ था। दिलावर वली ठीक है ना? कल से वो कैसा है? मुझसे झूठ मत बोलना, पहले ही बहुत गुस्सा हूँ मैं तुम पर। उसके सर में सफ़ेद बाल आने कैसे दिए तुमने? क्या ख्याल रख रहे हो तुम मेरी अमानत का दिलावर? तुम्हें अपना भाई बनाकर मैंने वली को तुम्हारे आसरे इतना तरह और बेबस छोड़ दिया था।
تم نے تو ہمیشہ یہی بتایا تھا وہ ٹھیک ہے، جھوٹ بولتے رہے تم اتنے سال۔ ایک لمحے کو دلاور کرب میں دبا خاموش رہا، شاید وہ ہرمل کے لہجے میں چھپی اذیت اور بے بسی پر دگنی تکلیف میں تھا۔ بی بی کل شام سے صاحب کو سخت سر درد ہے، مائیگرین کے مریض ہیں، تبھی بالوں پر اثر پڑتا ہے اور وہ ڈائی کرنے نہیں دیتے۔ اب جانتی ہیں انہیں آرٹیفیشل چیزیں پسند نہیں، میں اپنی جان سے بڑھ کر خیال رکھتا ہوں ان کا۔ دلاور کی آواز بیکی اور ہرمل کی آنکھیں۔ جی جناب، میں جانتی ہوں آج کی ایپیسوڈ بہت زیادہ ایموشنل تھی، لیکن کل کی ایپیسوڈ اتنی ہی دھماکے دار اور یمی یمی سی ہوگی، بہت کچھ ہوگا، فنی بھی ہوگا، بہت کچھ مزیدار کرنے والی ہوں میں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا پیارا سا تبصرہ دینا بالکل مت بھولیے گا۔ آج کی جو ایپیسوڈ ہے وہ بہت زیادہ ہارٹ ٹچنگ تھی، یقیناً آپ لوگوں میں سے اکثر جو ہیں ان کی آنکھیں بھیگ جائیں گی، کیونکہ میں نے خود یہ بہت روتے ہوئے لکھا، کیونکہ میں بہت زیادہ ڈیپ فیل کر کے لکھتی ہوں، میں اگر سیڈ سین لکھ رہی ہوں تو میں خود بھی رو رہی ہوتی ہوں لٹرلی، تو اس وجہ سے آپ کو کچھ ایسا فیل ہو تو درگزر کیجیے گا، تو ہمت پکڑنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ناول بہت ہی زیادہ خوبصورت ہوگا، آپ کے ذہنوں پر، دلوں پر ہمیشہ کے لیے نقش چھوڑ کر جائے گا، اس کا ہر لفظ آپ کبھی بھی نہیں بھولے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بائے بائے۔